बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आज 19 फरवरी 2026 रात गए बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ ईरान अमेरिका जंग को लेकर कि फौरी ईरान खाली करने का एडवाइजरी और हुक्म जारी कर दिया गया है। आबनाए हरमुज को बंद किया गया है, यानी कि स्टेट ऑफ हरमुज, जहां पर एक तंग गली और दुनिया के लिए अरबों रुपए का तेल एक दिन में यहां से गुजरता है, और उसको बंद करना आज ईरान ने वाज़े तौर पर अमेरिका के खिलाफ तबले जंग बजा दिया है। इस हवाले से क्या ताज़ा तरीन तफसीलात बताई जा रही हैं, और अमेरिका के खतरनाक तरीन लड़ाका जंगी त्यारे उन्होंने ईरान को इस वक्त अपने घेरे में ले लिया है, और मशरिक़े वुस्ता की अब तक की सबसे बड़ी और ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स क्या हैं, इंटरनेशनल मीडिया इस हवाले से क्या रिपोर्टिंग कर रहा है, तमाम तर तफसीलात तो आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन ईरान की जानिब से भी मिसाइलों की बारिश हुई है, फौजी अड्डे खाली हो चुके हैं, सायरन इस वक्त बजना शुरू हो गए हैं। ईरान के शहरों की क्या खबरें हैं और अमेरिका के फौजी अड्डों से क्या इतलाआत मौसूल हो रही हैं, तमाम तफसीलात आपको बतानी है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, और कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आप इस हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। नाज़रीन किराम, सबसे पहले जो एडवाइजरी इस वक्त जारी हुई है उसने ये बता दिया है, वाज़े कर दिया है कि अब बहुत बड़ा होने जा रहा है। अमेरिका ने अभी ऐलान किया, जिसको CNN भी रिपोर्ट कर रहा है, डोनाल्ड ट्रंप को भी अमेरिकी फौजियों ने बता दिया है कि हम ईरान पर पोटेंशियल स्ट्राइक करने के लिए तैयार हैं। और तमाम मीडिया ये बात कर रहा है कि इस सैटरडे या संडे अमेरिका ईरान के ऊपर अटैक कर देगा। ये अभी खबरें चली, और फिर इसराइल जो है वो भी हाई अलर्ट पर है। इसराइल ने अपने तमाम तर डिफेंस सिस्टम को हाई अलर्ट कर दिया है। तो किसी भी वक्त, किसी भी लम्हे एक बहुत बड़ा फौजी ऑपरेशन जो है वो शुरू हो सकता है। तो इस हवाले से बताया जा रहा है कि पोलैंड के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने ये बात की है कि तमाम पोलैंड के शहरी फौरी तौर पर ईरान को अगले चंद घंटों के अंदर, इन फ्यू आवर्स, ये नहीं कहा कि अगले एक दो दिन के अंदर, अगले चंद घंटों के अंदर ईरान को खाली कर दो। आपको वहां पर रहना पॉसिबल नहीं है, आपकी जान खतरे के अंदर है, फौरी तौर पर खाली किया जाए। ये एक एडवाइजरी जारी हुई है पोलैंड के शहरियों को ईरान के अंदर कि आप एडवाइजरी है, आप छोड़ जाए मुल्क को अगले चंद घंटों में। इसका वाज़ेह तौर पर मतलब है कि जनाब तबले जंग बच चुका है और कुछ बड़ा होने जा रहा है। 90% तक तो इम्कान यही बताए जा रहे हैं कि अमेरिका इसी हफ्ते, यानी कि जो कमिंग सैटरडे है, अमेरिका ईरान के ऊपर अपना ऑपरेशन लॉन्च करेगा। न सिर्फ पोलैंड बल्कि बर्तानिया, जर्मनी और दीगर ममालिक ने भी अपने शहरियों को एडवाइजरी जारी की है कि आप ईरान को फौरी तौर पर छोड़ दें। इसका मतलब है कि ईरान पर बहुत बड़ा फौजी ऑपरेशन और हमला होने जा रहा है। दूसरी जानिब ब्लूमबर्ग क्या रिपोर्ट करता है, इफ टेंशंस विद द यूएस एस्केलेट, ईरान कुड ट्राई टू क्लोज द स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, डिस्टर्बिंग ग्लोबल ऑयल ट्रेड, हियर्स व्हाट टू नो। या मैं अब आपको कह रहा हूं कि आबनाए हरमुज बंद हो गई है। आबनाए हरमुज से एक बड़ी तंग गली, जहां पर अगर ईरान ने इस आबनाए हरमुज को बंद कर दिया तो दुनिया की मैशत घुटनों के बल आ जाएगी, अमेरिका घुटनों के बल आ जाएगा। ये इतनी इंपॉर्टेंट और इतनी स्ट्रेटेजिक लोकेशन है इसकी, और यहां से अरबों रुपए का तेल एक दिन में गुजरता है, और अमेरिका के फौजी प्लान का यह हिस्सा है कि उसने स्टेट ऑफ हरमुज के ऊपर कब्जा करना है। That's why उसने यूएसएस अब्राहम लिंकन पर्शियन गल्फ में डिप्लॉय किया, अपने तमाम तर नेवल एसेट, न्यूक्लियर सबमरीन्स जो है उसने ईरान की तरफ रवाना कर दी है। उसका वाज़ेह तौर पर मतलब है कि अमेरिका जो है वो स्टेट ऑफ हॉर्मुज पर हमला करना चाहता है, वो नेवल एसेट उसने डिप्लॉय किए हैं। तो जनाब अब अमेरिका को ईरान ने धमकी दी है कि अगर आपने हमारे ऊपर अटैक करने की कोशिश की तो हम स्टेट ऑफ हॉर्मुज को बंद कर देंगे। फिर ये दुनिया में एक बहुत बड़ा तूफान खड़ा हो जाएगा। ये इतना बड़ा तूफान होगा जिसको अमेरिका कंट्रोल नहीं कर पाएगा। तो लिहाजा ये ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट है, या आपकी या मेरी रिपोर्ट नहीं है। उसके अलावा क्या खबर है कि जनाब एक तो ब्लूमबर्ग के ऊपर हवाले से, दूसरा अमेरिका ने अपने खतरनाक जंगी त्यारे जो हैं जनाब वो ईरान के हवाले रवाना कर दिए हैं। अमेरिका के पास कुल जो F-16 CGS जंगी त्यारे हैं वो कुल 36 हैं, 36 हैं। उनमें से 24 लड़ाका त्यारे, जिसको F-16 CGS कहा जाता है, अमेरिका ने मिडल ईस्ट रवाना कर दिए। 36 में से 24 F-16 CGS। यहां से आप अंदाजा लगाएं कि अमेरिका किस कदर लंबी जंग की जनाब तैयारियां कर रहा है। उसने खतरनाक जंग का तबल बजा दिया है, और उसके अलावा जनाब अमेरिका ने अपने F-35 लड़ाका त्यारे, F-15, F-16 और हेलीकॉप्टर्स जो हैं वो भी जनाब डिप्लॉय कर दिए हैं। सबमरीन्स जो है मिडल ईस्ट भेजी जा रही हैं। तो अब ये सारा कुछ हो रहा है, अमेरिका पूरी तैयारियां कर रहा है, और अमेरिका वो मिसाइल भी भेज रहा है जो
ایران کے جو ریڈار سسٹم ہے، ایران کا ڈیفنس سسٹم ہے، اس کو مکمل طور پر تباہ کر دے گا. پہلے کمیونیکیشنز جو ہیں ان کو ڈسٹرائے کیا جائے گا. ایران پر پہلے سائبر اٹیکس ہوں گے، اس کے بعد یہ لڑاکا پیارے جائیں گے، ایران کے ڈیفنس سسٹم کو تباہ کریں گے. اس کے بعد امریکہ جو فوجی آپریشن شروع کرے گا. ایک سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے وہ چیزوں کو امریکہ لے کر چلے گا. تو اس کے لیے اس نے اپنے تمام تر لڑاکا پیارے جو ہیں وہ مڈل ایسٹ کے اندر جناب ڈپلوائے کر دیے ہیں، تاکہ وہ دشمن کے ایئر ڈیفنس سسٹم کو مکمل طور پر پیرالائز کر دے. اور جرمنی کی فوجی اڈے کے اوپر بھی امریکہ نے اس وقت ہائی الرٹ جو ہے وہ جناب جاری کیا ہے. ایک طرف تو امریکہ یہ تیاریاں کر کے بیٹھا ہوا ہے، دوسری جانب ایران کہتا ہے تو وہ اسٹریٹ آف ہارموز بند کرے گا. دوسرا آپ خبر سنیں کہ ایران کے جو خفیہ میزائل ہیں انہوں نے تباہی مچا دی ہے، فوجی اڈے خالی کر دیے ہیں اور سائرن بجنا شروع ہو گیا. اور یہ اس خفیہ زیر زمین میزائلوں نے جو اس وقت خطرناک منظر پیش کیا ہے، اس کے بعد دنیا اس پر سوالات اٹھانا جناب شروع ہو گئی ہے. ایک تو ٹرمپ کی جانب سے اعلان کیا گیا ابھی کچھ دیر پہلے، انہوں نے یہ اپنا ایک اسپیچ کی جس میں انہوں نے کہا کہ وہ ایران کو کبھی بھی نیوکلیر طاقت نہیں بننے دے گا، کبھی بھی. ایک یہ انہوں نے بتا دیا کہ اگر معاہدہ نہ ہوا تو پھر ہم اٹیک کر دیں گے، وی ہیو نو ادر آپشنز. ڈونلڈ ٹرمپ کی اسٹیٹمنٹ اب سے کچھ دیر پہلے سامنے آئی ہے. اب ایران نے ایک تو اپنا نوٹم جاری کیا جس پہ انہوں نے راکٹ ایکٹیویٹی پلان کی 19 فروری کو، اور ایڈوائزری بتائی گی کہ ٹیمپرری وہاں پر فلائٹ ریسٹرکشن، یہاں پر فضائی حدود کو بند کیا گیا صدرن ایران میں، اور سینٹرل کوریڈور اور جو اسٹریٹ آف ہارموز جانے والے راستے ہیں ان کے اوپر بھی ایران نے اپنی فضائی حدود جو ہے اس کو بند کیا. تو اب یہ کیا خبر ہے کہ ایران نے اپنے زیر زمین جو خفیہ میزائل ہیں ان کو ٹیسٹ کیے اور وہ تجربہ کامیاب ہوا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ایران نے امریکہ کو واضح پیغام دے دیا کہ جناب ہم بھی جنگ کے لیے تیار ہیں، اگر اٹیک ہوتا ہے تو ہم کیا کریں گے. ایک تو ایران کے سینکڑوں میزائل وہ ایران اسرائیل کے اوپر مارے گا، اسرائیل جو ہے اس کے اوپر فوری طور پر سٹرائک کی جائے گی. ایران کہہ رہا ہے کہ اگلے 11 منٹ میں یہاں سے امریکہ اٹیک کرے گا تو اگلے 11 منٹ میں اس کے میزائل جو ہیں وہ تل ابیب کو ڈسٹرائے کر دیں گے. یہ ایران کی جانب سے جو ہے وہ یہ میسج پہنچایا گیا، جس کے بعد ایران کی جو خفیہ میزائلوں کا ٹیسٹ ہوا تو ایران کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جناب جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں. تو یہ ایک ایران کی تیاریوں اس کے حوالے سے آپ کو میں بتا رہا ہوں. دوسری جانب ایران اگر جوابی حملہ کرے گا تو اسرائیل نے بھی اس حوالے سے تیاریاں شروع کر دی ہیں. ایک تو نیتن یاہو نے ہائی الرٹ جاری کر دیا کہ آپ جنگ کے لیے تیار ہیں. ان کے فوجی اڈے، ان کے فوجی، اسرائیل کی مکمل فوج اس وقت مکمل طور پر ریڈ الرٹ پر کھڑی ہوئی ہے کہ آپ کے اوپر کسی بھی وقت ایران اٹیک کرے گا. تو جناب ایک تو اسرائیل نے اپنے RO3 RO4 ان کو ڈپلوائے کر دیا جو کہ انٹرسیپٹرز ہیں. دوسرا جو انہوں نے آئرن ڈوم ڈیفنس سسٹم جو ہے اس کو بھی ایکٹیویٹ کر دیا ہے. ایران نے بھی اپنے ڈیفنس سسٹم کو ایکٹیویٹ کیا ہے. اور دوسری جانب جو موافق سولتی ایئر بیس ہے وہاں پر بھی امریکہ کے جو لڑاکا پیارے ہیں وہ اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ ہیں. تو وہاں پر امریکہ کا ڈیفنس سسٹم، تھاڈ ڈیفنس سسٹم، پیٹریٹ ڈیفنس سسٹم وہ جناب اس وقت ایکٹیویٹ ہے، جو کہ اسرائیل کے لیے ایک پروٹیکشن کی لیئر کے طور پر وہ کام کر رہا ہے. تو لہٰذا اسرائیل بھی اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ ہے اور ایران کے میزائل جو ہیں ان کا رخ اسرائیل کی جانب ہو گیا. تو اب ایران نے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ آئل ریفائنریز، امریکہ کے ایسٹس، امریکہ کے فوجی اڈے جو ہیں ان کو نشانہ بنائے گا، امریکہ کے فوجیوں کو مارا جائے گا. یہ ایران نے دھمکی دی تھی. تو اب خبر آ رہی ہے اس حوالے سے، انٹرنیشنل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ US is withdrawing all forces from Syria. official says امریکہ اپنی تمام تر فوجیں جو ہیں وہ شام سے واپس بلا رہا ہے، اس کو فوجی اڈے کو خالی کر رہا ہے. اور 10 سال کے بعد ہمیں یہ جناب دیکھنے کو ملا کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے شام سے اپنے فوجی اڈے کو جو ہے وہ جناب خالی کر دیا ہے. اس کا واضح طور پر مطلب ہے کہ اب امریکہ جو ہے اس نے تمام فوجی اڈے پچھلی جنگ کے اندر بھی خالی کیے تھے اور پھر ایران پر یہ سٹرائک کی تھی. اور جب ایران نے جو ہے وہ قطر ایئر بیس یعنی کہ الحدیدہ ایئر بیس پر سٹرائک کی تو وہ اس وقت امریکہ کے وہ تمام فوجی اڈے جو ہیں وہ جناب خالی ہو گئے تھے. تو بالکل وہی ڈیزائن جو ہے اب ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے. تو اگلے 24 گھنٹے اس جنگ کے حوالے سے بہت اہم اور بہت کروشل جناب بتائے جا رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد.